अच्छा, सबको सलाम। इस हफ्ते की मस्टर्ड सीड लीडरशिप पॉडकास्ट के एपिसोड में खुशामदीद। हम इस सीरीज के लिए थीम पर हैं जिसका असल नाम बादशाही क़यादत की 5 सतहें हैं, लेकिन हम अभी उन सतहों तक नहीं पहुंचे। इससे पहले कि हम क़यादत की सतहों के बारे में बात करें, जैसा कि यसू ने उन्हें मत्ती बाब 20 में एक शानदार हवाला में बयान किया है, मैं सबसे पहले उन 4 आजमाइशों पर बात करना चाहता हूं जिन्हें मैंने क़यादत की आजमाइशें कहा है। इससे पहले कि वो अपने शागिर्दों को क़यादत की 5 सतहों से गुजारे, वो सबसे पहले क़यादत की इन 4 आजमाइशों के बारे में बात करते हैं। हमने पहली आजमाइश देखी, यानी जलाल की आजमाइश। हमने दूसरी आजमाइश देखी, यानी मुसीबत की आजमाइश। आज मैं जिस पर बात करना चाहता हूँ, मैंने उसे खुद आगाही की आजमाइश कहा है, और ये मत्ती बाब 20 के इसी हवाला से निकलता है। जैसा कि आयत में कहा गया है, 22 यसू ने याकूब और यूहन्ना से कहा, तुम नहीं जानते कि तुम क्या मांग रहे हो। यसू ने उनसे कहा, क्या तुम वो प्याला पी सकते हो जो मैं पीने वाला हूँ? हम पी सकते हैं। उन्होंने जवाब दिया, मैं ये मंजर देख सकता हूँ, ये खुशमिजाजी यकीनन हम कर सकते हैं, बगैर इस बात को समझे कि वो असल में क्या कह रहे हैं कि वो भी कर सकते हैं। मेरा मतलब है, क्या उन्हें एहसास था? हाँ, हम कर सकते हैं। क्या तुम गुनाहों के कफ़ारे के लिए सलीब का प्याला पी सकते हो? उनके लिए ये नामुमकिन था। और आज मेरा मौजू है वो ये है कि बाज़ औक़ात हम बतौर रहनुमा खुद को कैसे देखते हैं। हमारी खुद आगाही इससे बहुत मुख्तलिफ होती है जैसे दूसरे हमें देखते हैं, और ये उससे भी बहुत मुख्तलिफ होती है जैसे खुदा हमें देखता है। और कभी कभी हमारी नशोनुमा की सबसे बड़ी सलाहियत ये है कि हम इस फ़र्क को कम कर सकें जो हमारे अपने आप को देखने, खुदा के हमें देखने और दूसरों के हमें देखने के अंदाज में है। अब किसी ने एक बार कहा था कि हमारे पास औसतन 3.7 अंधे मकामात होते हैं। अब मैं नहीं जानता कि ये कौल किसने कहा था, और ना ही मुझे अंदाजा है कि आप इसे कैसे नाप सकते हैं, लेकिन मैं हकीकतन उस पर यकीन रखता हूँ। मेरा मानना है कि हम में से हर एक के पास अंधे मकामात होते हैं, और आप ये कह सकते हैं कि इस वक्त मेरे पास कोई अंधा मकाम नहीं है, जो सिर्फ ये साबित करता है कि आपके पास एक अंधा मकाम है। अंधा मकाम वो चीज है जिसके बारे में आप खुद नहीं जानते। अंधे मकामात का मसला ये है कि वो हादसात का सबब बनते हैं। ड्राइवर का लाइसेंस हासिल करने के टेस्ट का एक बड़ा हिस्सा ये है कि उससे पहले कि आप गाड़ी चला सकें, आपको ड्राइविंग का एक ऐसा निज़ाम सीखना होता है जो बड़ी बारीकी से आपको ये सिखाता है कि आप अपने तमाम मुख्तलिफ अंधे मकामात को बार बार चेक करते रहें। क्योंकि अगर आपको ये मालूम नहीं कि अन अंधे मकामात में आपके इर्द गिर्द गाड़ियों के साथ क्या हो रहा है, तो यही चीज़ हादसात का बायस बनती है। बिल्कुल इसी तरह खुद आगाही के सफ़र का एक हिस्सा ये है कि हम चीज़ों को अंधे मुकाम से निकाल कर हकीकत में ले आएं। यहाँ कुछ मिसालें हैं। मिसाल के तौर पर पीटर को ले लें। लूका बाब 22 आयत 33 में ये है, पतरस ने यसू से जवाब दिया, खुदावन मैं आपके साथ कैद और मौत तक जाने के लिए तैयार हूं। क्या आपको ये पसंद नहीं आया? पतरस की हिम्मत देखें। यसू ने उसे जवाब दिया, मैं तुमसे कहता हूं पतरस, इससे पहले कि मुर्ग बांग दे, आज तुम 3 बार इनकार करोगे कि तुम मुझे जानते हो। ये फर्क देखें। जिस तरह पतरस ने खुद को देखा जैसे वो शेर की तरह बहादुर हो, मैं आपके साथ मरने के लिए तैयार हूं, और यसू ने उसे जिस तरह देखा, तुम एक छोटी सी लौंडी से भी डर गया। मेरा मतलब है, यही वो फर्क है जिसकी हम बात कर रहे हैं। पतरस बिल्कुल संजीदा था, वो वाकई अपने बारे में यही यकीन रखता था, वो खुद को शेर की तरह बहादुर समझता था। लेकिन यसू हकीकत जानते थे, और पतरस को एक मुश्किल आजमाइश से गुजरना था ताकि पहले उसे इस हकीकत का शऊर हो और फिर वो इस नई हकीकत पे काबू पा सके। लेकिन अगर पतरस को ये अंधाधुन जगह मालूम ना होती और उसने शागिर्दी का ये सफर जारी रखा, तकब्बुर के एहसास और खुद एतमादी के एहसास के साथ, वो कभी भी वाकई इंतजार करना नहीं सीखेगा। रूहुल कुदस पर और रूहुल कुदस की हिम्मत तलाश करें। ये उनकी क़यादत की तरक्की के लिए अहम था जो यसू लाते थे, कि उसके अंधे मकाम से बाहर और उसके हकीकत में मुखालिफ तरफ आपके पास जदून जैसा कोई है। ताज़ी 6:12 हो सकता है कि वो मशहूर कहानी खुदावन का फरिश्ता जदियोन के सामने जाहिर हो। खुदावन तुम्हारे साथ है ए जबरदस्त सूरमा। माफ कीजिएगा मेरे आका, जदियोन ने जवाब दिया। लेकिन अगर खुदावन हमारे साथ है तो ये सब कुछ हमारे साथ क्यों हुआ? वो सब अजायबात कहाँ ही जिनके बारे में हमारे बाप दादा ने हमें बताया था, जब उन्होंने कहा, खुदावन ने हमें मिस्र से नहीं निकाला था, लेकिन अब खुदावन ने हमें छोड़ दिया है और हमें मदियानियों के हाथ में दे दिया है। एक बार फिर आपने वो बड़ा फर्क महसूस किया। जदून खुद को अदम तहफ़्फ़ुज़ और खुद तरसी की ऐनक से देख रहा है, ईसा उसे जबरदस्त सुरमा की नजर से देख रहे हैं। और यही वो फर्क है। अगर ये फर्क सबसे पहले अंधेपन के मकाम से खत्म ना किया जाए, जदून तुम्हें शदीद एहसास कमतरी है, तुम पर खुद तरसी गालिब है जो तुम पर हुकूमत कर रही है, और अदम तहफ़्फ़ुज़ तुम्हारी जिंदगी का मरकज बन चुका है। तुम्हें ये बात समझनी होगी ताकि तुम इसका मुकाबला कर सको। अगर तुम ऐसा ना करते तो जदून कभी भी इसराइल की क़यादत न कर पाता, और ना ही बाइबल में उनकी सबसे बड़ी फतूहात में से एक हासिल होती।
ایک شرمندہ کر دینے والی کہانی ہے جو میں پہلے بھی شیئر کر چکا ہوں، میری اپنی۔ مجھے واقعی لگتا تھا کہ میں اچھا سامع ہوں، میں تمہارے لیے موجود ہوں، میں سن سکتا ہوں، اور تب تک یہی سمجھتا رہا جب تک ہمارے ایک رہنما نے مجھے سمجھایا۔ میں نے کسی کو تم سے بات کرتے سنا اور وہ تمہیں بتا رہے تھے کہ پوری فیملی ایک ہفتے سے بیمار تھی اور اس ہفتے ان کا کتا بھی مر گیا تھا، اور پھر تم نے کہا او یہ تو بہت اچھا ہے، اور پھر کسی اور کی طرف متوجہ ہو گئے۔ اور جب میں نے یہ کہانی سنی تو میں حیران رہ گیا، مجھے اس پر برا بھی لگا، لیکن مجھے یہ تسلیم کرنا پڑا کہ میں حقیقت میں وہ نہیں ہوں جو میں سمجھتا تھا۔ مجھے لگتا تھا کہ میں ایک اچھا سامع ہوں، حاضر اور پوری توجہ کے ساتھ، لیکن جو کچھ تم نے ابھی مجھے سمجھایا ہے وہ میری نظر سے اوجھل تھا، اور صرف جب یہ اوجھل پن ختم ہو جائے تو ہی آپ اس پر کام کر سکتے ہیں اور اسے بدل سکتے ہیں۔ ہم سب کے پاس کچھ نہ کچھ اوجھل پہلو ہوتے ہیں، خدا ان کو روح قدس کے ذریعے یا دوسروں کے ذریعے ظاہر کرتا ہے، اور بطور رہنما ہمیں اسے ایک نعمت سمجھنا چاہیے، چاہے کتنا ہی تکلیف دہ کیوں نہ ہو، تاکہ ہم ان کے ذریعے ترقی کر سکیں۔ تو بس چند عملی باتیں ہیں، ہم اوجھل پہلوؤں کو کیسے سامنے لائیں؟ ان میں سے ایک، پہلا پطرس 4:7، یہ وہی پطرس ہے جس نے یہ تجربہ کیا کہ یسوع نے اس کی توجہ ایک اوجھل پہلو کی طرف دلائی۔ وہ ہمیں پہلا پطرس 4:7 میں کہتا ہے، سب چیزوں کا انجام قریب ہے، اس لیے ہوشیار اور سنجیدہ ذہن کے ساتھ رہو تاکہ تم دعا کر سکو۔ مجھے یہ اصطلاح سنجیدہ ذہن بہت پسند ہے۔ سنجیدہ ذہن چیزوں کو ویسا ہی دیکھتا ہے جیسا وہ حقیقت میں ہے۔ سنجیدہ ذہن کے برعکس کیا ہے؟ ایک پاگل یا نشے میں دھوتا آدمی۔ نشے میں لوگ حقیقت کو ویسا نہیں دیکھتے جیسا وہ ہے، وہ خود کو بڑا اور بہادر سمجھتے ہیں۔ یہ سب باتیں وہ انہیں سنجیدگی سے نہیں دیکھ رہے ہوتے۔ ہمیں یہ تسلیم کرنا ہوگا کہ ہمیں اپنے بارے میں سوچنے کے انداز میں سنجیدہ ذہن ہونا چاہیے۔ ہم یہ ہیرو نہیں ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ ہمارے پاس بھی کمزوریاں ہیں، ہمارے پاس کچھ ایسے شعبے ہیں جن پر ہمیں کام کرنا ہے۔ یہاں بڑی بات یہ ہے کہ ہم سب کو اپنی کمزوریاں تسلیم کرنی چاہیے اور سنجیدہ ہو جانا چاہیے۔ پھر متی 7:3 میں یسوع نے یہ کہا، اس نے کہا تم اپنے بھائی کی آنکھ میں تنکا کیوں دیکھتے ہو اور اپنی ہی آنکھ میں شہتیر پر دھیان کیوں نہیں دیتے؟ اب تنکے اور شہتیر میں کیا فرق ہے؟ دراصل فرق صرف سائز کا ہے۔ دونوں لکڑی کے بنے ہوئے ہیں، دونوں کا ڈی نیشنل اسمبلی ایک جیسا ہے، صرف سائز میں فرق ہے۔ تو یسوع کہہ رہے ہیں تم دوسروں میں جو چیز دیکھ رہے ہو وہ دراصل تمہارے اندر اس سے بھی بڑا مسئلہ ہے۔ یہ ایک خیال ہے، شاید وہی چیز جو تم دوسروں میں سب سے زیادہ اور سب سے زیادہ تنقیدی انداز میں دیکھتے ہو وہی تمہاری اپنی کمزوری ہے۔ اور میں نے یہ بار بار دیکھا ہے، کچھ لوگ دوسروں پر ایک خاص معاملے میں اتنے زیادہ تنقیدی ہوتے ہیں کہ دل چاہتا ہے پوچھیں کیا تم نے یہ بات اپنے اندر دیکھی ہے؟ اور یہاں چیلنج یہ ہے کہ آپ اپنے اندر کی کمزوری کو آسانی سے پہچان سکتے ہیں اگر آپ اس بات سے آگاہ ہوں کہ آپ دوسروں میں سب سے زیادہ کس چیز پر تنقید کرتے ہیں۔ لیکن یہ ایک ہوش میں لانے والی بات ہے۔ اور پھر آخر میں امثال 27:6، اس میں لکھا ہے کہ دوست کے زخم قابل اعتبار ہیں لیکن دشمن تو صرف چاپلوسی ہی بڑھاتا ہے۔ یعنی روح القدس پوچھنے پر یہ چیزیں ہمارے ضمیر، کلام مقدس، وعظ، دوستوں یا کسی رہنما اور مربی کے ذریعے ظاہر کرے گا جو آپ کی توجہ اس طرف دلاتا ہے۔ تو میں چاہتا ہوں کہ آخر میں 3 مختصر سوالات آپ کے سامنے رکھوں جن پر آپ غور کریں۔ پہلا سوال یہ ہے، کیا آپ کسی ایسی کمزوری کا نام لے سکتے ہیں جو آپ کو اس وقت تک معلوم نہیں تھی، جب تک کسی نے آپ کو اس کی نشاندہی نہیں کی، اور پھر آپ نے اس سے کیسے نمٹا؟ کیا آپ نے اس کا دفاع کیا، کہا کہ نہیں یہ میں نہیں ہوں، خود کو درست ٹھہرایا اور کچھ نہیں کیا؟ یا آپ نے اس کو قبول کیا، ان کا شکریہ ادا کیا اور پھر اس کو اپنی طاقت میں بدل لیا؟ دوسرا سوال، وہ کون سی چیزیں ہیں جن پر آپ دوسروں پر سب سے زیادہ تنقید کرتے ہیں؟ کیا یہ آپ کی کسی کمزوری کو ظاہر کر رہا ہے؟ شاید روح القدس سے پوچھیں اور خود کا غیر جانبدارانہ جائزہ لیں۔ کیا وہ کون سی چیزیں ہیں جن پر آپ ہمیشہ دوسروں میں کیڑے نکالتے ہیں، یا آپ دوسروں میں سب سے زیادہ کن کمزوریوں کو نوٹ کرتے ہیں؟ ممکن ہے کہ یہ اشارہ دے رہا ہو کہ آپ کی اپنی آنکھ میں کوئی لکڑی ہے جسے نکالنے کی ضرورت ہے۔ اور آخر میں تیسرا سوال، کیا آپ تیار ہیں کہ روح القدس سے پوچھیں کہ وہ آپ میں کوئی اندھی جگہ ظاہر کرے جو آپ کو آپ کی قیادت کی صلاحیت سے پیچھے رکھ رہی ہے؟ یہ کمزور کر دینے والی بات ہے، اسی لیے یہ قیادت کا امتحان ہے۔ آپ کو ان شاگردوں کو خود آگاہی کے اس قیادت کے امتحان سے گزارنا پڑا۔ خود کو ویسے دیکھیں جیسے خدا دیکھتا ہے، دوسروں سے بھی باخبر رہیں، غور کریں وہ آپ کو کیسے دیکھتے ہیں، یہ آپ کی سوچ سے مختلف ہو سکتا ہے۔ امید ہے یہ مددگار ہوگا۔ یہ مرحلہ مشکل مگر بہت اہم ہے۔ ہمارے پاس اگلے ہفتے ایک اور امتحان آنے والا ہے، تو تب تک کے لیے خدا حافظ، اور ابھی کے لیے اجازت چاہتا ہوں۔